क्या हुआ लाहौरियों? बारिश का वेट कर रहे हो? मर गई बारिश? 3 जुलाई आ गई। क्या हो तुम्हारे यहाँ? जाओ अपने साइंस के इदारों वालों से पूछो ना। बड़ा भड़के मार रहे थे 1 जुलाई तक बारिश होगी, उसके बाद तब्दील करके कहते हैं 3 जुलाई तक बारिश होगी। लाहौर की बारिश करवा रहे थे ना। मौत क्यों पड़ी हुई है लाहौर में? मौसम तो थोड़ा सा कूल है, कल हफ्स पड़ा हुआ था। और ऐसी बात नहीं कि बादल नहीं है, सब कुछ दिखा के बात करता हूँ। हाँ, काफिरों की मौत हूँ मैं। काफिरों की मौत, काफिरों के झूठे खुदाओं की मौत, काफिरों के झूठे मज़ाहिब की मौत बात कर रहा है इस टाइम। लेजेंड ऑफ अल्लाह बाय द मर्जी ऑफ अल्लाह, बाय द मर्जी ऑफ अल्लाह। आगे समझ। तुम्हारे लाहौर के अंदर ये जो बादल है ना, और इन बादलों की जो बारिश बंद है, सॉरी बादलों की नहीं, आसमान से पानी बरसाता है जो, वो मेरे साथ है। किसी के बाप का राज चल रहा है तो बारिश करवा ले उसकी मर्ज़ी के बगैर। नहीं करा सकते। तुम देखो तुम्हारी सारी नस्लें खड़ी हो जाएं लाहौर में दुआएं करने के लिए तो पानी नहीं आएगा। समझ में आ गया? मामूली बात नहीं कर रहा। तुम्हारी सारी नस्लें भी खड़ी हो जाए ना पानी मंगाने के लिए तो पानी नहीं आएगा जब तक वो खुद नहीं चाहेगा। कौन? वो जिसके नाम पर तुम लोगों ने हरामीपन शुरू किया हुआ है अपने शहरों में, अपने मुल्कों में, और पूरे इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान को बदनाम किया हुआ है। हाँ, तुम्हारी बातें कर रहा हूँ मैं। इस्लाम के नाम पे फ़िरका फ़िरका खेलने वालों, और इस्लाम के नाम पर कुरान से खिलवाड़ करने वालों, और इस्लाम के नाम पर हज़रत इमाम हुसैन के साथ खिलवाड़ करने वालों, और इस्लाम के नाम पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को इस्तेमाल करने वालों, और अपनी दुनियावी हरामकारियों के लिए उनके नाम को यरगमाल बनाने वालों, और अपने टीवी टॉक शोज़ और घरों के अंदर महफ़िलों में गली मोहल्लों के अंदर झूठी कस्में खाने वालों, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को मजाक तमाशा बनाने वालों, तुम्हें ज़िल्लत और रसवाई का तोक़ पहना रहा है मेरा अल्लाह। बात समझ में आ गई? तुम्हारा बाप भी पानी नहीं ला सकता अब। वो खुद लाएगा तो आएगा, और वो खुद लाएगा तो आएगा, ये तो होता ही है ना, होता ही है ना। तो बेटा अभी जो बारिश हुई थी तुम्हारे 29 जून को, आंधी तूफान चला था लाहौर शहर पे, वो जाके पता कर लो कि किसका बाप आया था लाहौर शहर पर। मेरी आमद की निशानी थी वो, वही बात कर रहा है। अब समझ में आ गया कि हम जहाँ चले जाते हैं वहाँ अल्लाह के हुक्म से आंधी तूफान जल्जले भी हो जाते हैं और मौसम धर्म भरम हो जाते हैं। वो उसकी निशानी थी। और अब तक तुम्हारे महकमा मौसमियात वालों के दावों के मुताबिक, मीडिया के दावों के मुताबिक, जो बारिशें बरसनी थी 1 जुलाई तक वो भी नहीं आई, और जब उन्होंने दावे चेंज किए 3 जुलाई तक वो भी नहीं आया। क्यों? अब तक तो नहीं आया। मैं जहाँ पर हूँ लाहौर में वहाँ नहीं आया। बुलाओ बुलाओ, बताओ किधर हैं रामकृष्ण विष्णु हनुमान ज़्यूस और यावे? किधर है तुम्हारे रिचर्ड डॉकिन, आइंस्टाइन, न्यूटन? किधर है तुम्हारा ब्रूस ली, चुरूस ली? किधर है तुम्हारा माइकल जैक्सन? हाँ, जिन जिन तुम्हारे, और वो किधर है वो तुम्हारा बिल गेट और तुम्हारा वो साला टेस्ला का एलन मस्क? बहुत तरक्की की है ना साइंस के नाम पर। ये किसके बाप की साइंस है? लाओ, बारिश बंद पड़ी हुई है लाहौर के अंदर, मौसम कूल कर देता है और हब्स कर देता है और ऐसी की तैसी कर देता है। कौन है? वही है जो गॉड है इस यूनिवर्स का। वो अपने दस्तखत के साथ मेरी मदद कर चुका। कराची सिटी पे एक नहीं, मल्टीपल मैरिकल्स डेमोस्ट्रेट करके आया हूँ अल्लाह की मदद से। हाँ, उसी अल्लाह की मदद से जिसके नाम का प्रचार कर रहा हूँ और जिसके नाम के साथ उसका काम कर रहा हूँ, वो मेरी मदद कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं चाह रहा था कि लाहौर में उस तरह का आंधी तूफान तो क्या बारिश का कतरा भी ना आए। मैं तो चाह रहा था। बहरहाल अब मर्ज़ी तो मेरे अल्लाह की चलेगी, क्योंकि बादशाह वो है, मैं बादशाह नहीं हूँ इस कायनात का। वो है, वो हुक्मरान है। तुम्हारी ज़मीन के ऊपर पता है तुम लोगों को बेवकूफ़ बना के रखा गया, तुम लोगों को यरगमाल बनाया गया, तुम लोगों ने बुज़दिली की चादरें तान ली हैं। तुम लोगों से दीन इस्लाम का असल काम तो होता नहीं है। अब सुनो थोड़ी सी, तुम्हारी भी तो क्लास ले लूँ मैं, तुम्हारी समेत पूरी दुनिया के मुसलमानों की क्लास ले रहा हूँ आज मैं। हाँ, तुम चूचू के मुरब्बों ने क्या किया है? सुनो ना, डुअल कैमरा है, साथ चलता है। तुम चूचू के मुरब्बों ने अल्लाह की वो निशानी है जिसकी वजह से गैर मुस्लिम इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं, उनको तुम लोगों ने डिग्रेड किया। तुमने अल्लाह की निशानियों को नज़रअंदाज किया है। तुमने उन यूट्यूबर्स और इन्फ्लुएंसर्स की वीडियोस को तो वायरल किया है जो उल्लू के पट्टे व्यूज़ के लिए, लाइक्स के लिए, शेयर के लिए और अपने हरामी अय्याशियों के लिए अल्लाह के नाम को मिसयूज़ करते हैं सिर्फ वीडियोस वायरल करने के लिए। तुम उन रंडियों को तो फॉलो करते हो जो टिकटॉक पे ठुमके लगाती हुई अपने जिस्म के उभार दिखा रही हैं। तुम लोग उन तवाइफ़ों के, रंडियों के, गानों के, इंडियंस के, फिल्मों के सब कुछ करते हो शेयर। जहाँ गेम्स हो, मूवीज़ हो, नंगे नाच हो, वो सब तुम शेयर करते हो और देखते हो, क्योंकि उनके व्यूज़ तुम लोगों की वजह से ही होते हैं। ज़्यादातर कंटेंट ऐसा पाकिस्तान से देखा जाता है। मुझे चे बनाने की कोशिश ना करना, क्योंकि मैं खुद एक आईटी प्रोफेशनल हूँ, तुम्हारा बाप हूँ। आ गई समझ में? तो तुम्हारी पाकिस्तान से जितना ये कंटेंट जाता है ना, गंदा कंटेंट जो पाकिस्तान में देखा जाता है, इतना इंडियन भी नहीं देखते होंगे जितना पाकिस्तानी देखते हैं। ठीक है, क्योंकि उनके यहाँ भी एजुकेशन रेशो एटलीस्ट पाकिस्तान से ज़्यादा इस मामले में। उनके देख लो, उनका लेवल ऑफ एजुकेशन देखो और अपना लेवल ऑफ एजुकेशन देखो। तुम लोग टाइम ज़्यादा बर्बाद करते हो, मजहबी बहस मुबाहिस से ज़्यादा करते हो, काम बहुत
بہت کم کرتے ہو. تمہیں محفلوں میں بیٹھ کے فضول گپے مروا لو مذہب کے نام پر, فضول بحث کروا لو کہ وہ ناجائز ہے فلاں ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہیں ناظر ہیں, اللہ کو یہ علم ہے یا نہیں ہے, اللہ یوں کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. لیکن جو اللہ کی خدائی کو ثابت کرنے کے ثبوت ہیں, جو اللہ نے خود ڈیمونسٹریٹ کیے ہیں, میری تو چھوڑو نا, جو معجزات اللہ نے خود پرفارم کیے 21ویں صدی میں. ابے تو رکنا, تیرے کو بھی موت پڑی ہے اس ٹائم. ہاں, جو معجزات میرے اللہ نے خود پرفارم کیے 21ویں صدی میں, آندھی طوفان زلزلے دکھائے, اپنے نام کے دستخط دکھائے, مردے زندہ کر کے دکھائے, کتنا کچھ اس نے کیا. میں نے ریکارڈنگ کر کے ڈالا, مردے بھی زندہ کر دیے, بارشیں بند کر کے دکھائیں, بارشیں آن کر کے دکھائیں, موسم پلٹ کر دکھائے, آندھی طوفان چلا کے دکھائے, اسرائیل کی بربادی کر کے دکھائی, ڈرون اس کا آئرن ڈوم کی ماں کی آنکھ ہوئی ہے, غزہ کے اوپر پانی برسا کے دکھایا, بارش کا سسٹم بیچ کے دکھایا, کراچی پہ بارش بند کروا کے دکھائی, مکے کے اندر موسم پلٹ کے دکھایا. سب کچھ کے اندر دکھانے کے اندر ایک چیز تھی کامن, کہ یہ سب خود بخود نہیں ہوتا, یہ سب خود بخود نہیں ہوتا. تیسری بار سنو, یہ سب خود بخود نہیں ہوتا, ورنہ سائنس کی کتابیں چاٹنے والے بالشتیے جنہوں نے گاڈ کا انکار کیا ہے, اور وہ سائنس کی کتابیں پڑھنے والے سو کالڈ مسلمان جو اللہ کا مذاق اڑاتے ہیں, اور ساتھ میں نبیوں کا معجزات کا مذاق اڑاتے ہیں, اور ساتھ میں صحابہ کرام کے معجزات کا مذاق اڑاتے ہیں, اور ساتھ میں اولیاء اللہ کے معجزات کا مذاق اڑاتے ہیں جو اللہ کے حکم سے پیش آتے تھے. کہ شمس تبریز نے سورج کی گرمی بڑھوا دی, شیخ عبد القادر جیلانی نے مردہ زندہ کر دیا, انہی کے خلاف زیادہ بکواس کرتے ہیں نا. تو کیا ہے, تو کہاں ہیں وہ بھونکنے والے شیطان کے کتے؟ آئے نا مقابلے پہ, اب آؤ. اب کہاں بلوں میں چھپ کے بیٹھے ہو؟ اب کنٹینٹ شیئر کرنے میں موت پڑ رہی ہے, اس لیے کہ اب تمہاری ان جاہل ماؤں کی تربیت تمہارے کام نہیں آنے والی, تمہارے جاہل والدین کی وہ سکھائی ہوئی باتیں تمہارے کام نہیں آنے والی, تمہارے جاہل استادوں کی باتیں کام نہیں آنے والی تمہارے, جنہوں نے تمہیں اسلام کے مخالف تیار کیا, جنہوں نے تمہیں منافق بنا کے تیار کیا, جنہوں نے تمہیں کافر بنا کے تیار کیا. ہاں, تمہارے ہی معاشرے کے اندر کافر بھی ہیں, منافق بھی ہیں, مشرک بھی ہیں, مرتد بھی ہیں, ایتھسٹ بھی ہیں, قادیانی شیعہ بھی ہیں, ہندو ہیں, عیسائی ہیں, یہودی ہیں, سکھ ہیں, پارسی ہیں, اور دیگر بہت سارے مذاہب کے لوگ ہیں. وہ بھی ہیں جو خود کو روحانی کہتے ہیں, روحانیت کے نام پہ ٹوپی ڈرامے کرتے ہیں, وہ بھی ہیں. اور وہ بھی ہیں جو سائنس کی کتابیں چاٹتے ہیں اور سائنس کی کتابیں پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں سائنسدان ہیں, وہ بھی ہیں. پروفیسر, ڈاکٹر, انجینئر بھی ہیں, آفیسرز بھی ہیں, آرمی آفیسرز بھی ہیں, پولیٹیشینز بھی ہیں, سب طبقات ہیں. ماضی کے ہر قسم کا وہ طبقہ تمہارے ملک میں ہے جس کو اللہ نے غرق کیا اور مار کے پھینک دیا جہنم کے اندر. وہ سب طرح کے طبقات تمہارے پاس ہیں, کیونکہ تمہارا پریکٹیکل معاشرہ عرب کی جہالت کی عکاسی کرتا ہے. کتابیں اٹھا لو عرب کی اور اپنے پاکستان کو دیکھ لو, کوئی فرق نظر نہیں آئے گا. بس ایک فرق نظر آئے گا, ہاں وہ واضح, کہ اس عرب کے دور میں آخری نبی آئے تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور پاکستان میں آ گیا ہوں ان کا امتی. یہ ہے وہ واضح فرق. انہوں نے کام کیا اپنے دور کے وسائل کے مطابق, اپنی ریسورسز کو یوز کیا. میں کام کر رہا ہوں اپنے دور کے وسائل کے مطابق اور اپنی ریسورسز کو استعمال کیا. انہوں نے بھی غیر مسلموں کو اسلام میں داخل کرنے کے لیے جہاں ضرورت پڑی کوشش کی, اللہ کے حکم سے بڑے بڑے معجزات ہوئے. میں نے بھی جہاں مجھے ضرورت پڑی میں نے کوشش کی, اور اللہ نے جتنا چاہا اتنے اللہ نے معجزات دکھائے. یہ ایک اہم فرق ہے, اور تھوڑی بہت سملیرٹی بھی ہے. ظاہر سی بات ہے نسبت تو ان کے ساتھ ہے نا, لیکن یہ کہ ان کی شان نبوت کچھ اور ہے. بہت سے کام ایسے ہیں جو ان کی شان کے لائق نہیں کہ وہ کرتے. میں ہوں ان کا امتی, میں اس معاملے میں آسرا ہی نہیں کرتا. میرے سامنے جو شیطان کا کتا ہوگا میں اسے زمین پہ رگڑ دوں گا سالے کو, میں آسرا ہی نہیں کروں گا, کیونکہ میرا اللہ ساتھ ہے نا میرے. بات ختم ہو گئی. وہ انجینئر محمد علی مرزا بھونکتا پھرتا تھا اولیاء اللہ کے خلاف, صحابہ کے خلاف ڈیگریڈ کرتا تھا. وہ مفتی طارق مسعود روحانی علاج, روحانی کام کرنے والوں کے خلاف بکواس کرتے تھے. میں نے لیکچر دیا, اللہ نے ذلیل کر دیا دونوں کو. سلطان الورلڈ کہتا تھا خود کو وہ انجینئر, میں نے اس کی اوقات دکھا دی. سلطان الورلڈ ہو گیا, گلی کا کتا کہلانے کے لائق نہیں ہے وہ. سلطان گلی کے کتوں کا بھی سلطان کہلانے کے لائق نہیں ہے, کیونکہ وہ اسرائیل کا ٹٹو ہے. وہ اسرائیل کے تلوے چاٹتا ہے, وہ اسرائیل کی جی کو چاٹتا ہے, اور بیٹھ کے پاکستان کو ڈیگریڈ کرتا ہے. ہاں پاکستان کو, اور مسلمانوں کو ڈیگریڈ کرتا ہے. میں مسلمانوں کے خلاف بات نہیں کر رہا, ہاں یاد رکھنا, دیر از اے ویری بگ ڈفرینس بٹوین مسلمس. ہاں, میرے ویڈیوز کاٹ پیٹ کرنے کی کوشش بھی نہ کرنا. وہ حال کروں گا کہ اپنی ماں کو کوسو گے کہ پیدا کیوں کیا تمہیں. بات سمجھ میں آئی؟ جتنی جو بات کر رہا ہوں ویسی ہے. میں مسلمانوں کے کبھی خلاف نہیں ہوتا. مسلمان ہی ہوتا ہے بس اصل, باقی سارے الگ ہیں اس کیٹیگری سے. جو ہم پہ ہتھیار اٹھائے وہ ہم میں سے نہیں, جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں. یاد ہے نا, ذرا اس پوری فہرست کو پڑھ لینا. تو میں مسلمانوں کے خلاف بات نہیں کر رہا, میں منافقین کے خلاف بات کر رہا ہوں. اور پاکستان میں منافقین کی اکثریت ہے. منافق جانتے ہو, جھوٹ بولتا ہے, دھوکہ دیتا ہے, خیانت کرتا ہے, گالیاں دیتا ہے. اب دفع ہو جاؤ اور جا کے چینل دیکھو اور شیئر کرو غیر مسلموں تک, اور خود بھی سدھرو. اللہ اکبر.